बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद जबीर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, जैसा कि हमने पहले ही आपसे कहा था कि अगर मामलात इलेक्शन की तरफ जाने हुए तो गुजरांवाला पहुँचने से पहले ही बातचीत का आगाज़ हो जाएगा और कोई ना कोई अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो जाएगी। अभी तक कोई हतमी अंडरस्टैंडिंग डेवलप तो नहीं हुई, लेकिन इस बात की तस्दीक हो चुकी है कि इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के दरमियान मुज़ाकरात शुरू हो चुके हैं। इन मुज़ाकरात पे दो बड़े अहम मामलात हैं जिनके ऊपर बातचीत की जा रही है। एक चीज़ का इजहार तो पब्लिकली इमरान खान ने अपनी जो लॉन्ग मार्च है उसमें मुरीदके से जब उन्होंने स्टार्ट किया आज, तो उस वक़्त भी उन्होंने ख़िताब में इसका इजहार किया और इसमें उन्होंने कहा कि ये बातचीत हो रही है या होगी तो सिर्फ एक ही नुक्ते पर है और वो है इलेक्शन की तारीख़, जिसको उन्होंने पब्लिकली कहा। दूसरा, उन्होंने शहबाज शरीफ साहब ने जो गुज़श्ता रोज़ सोशल मीडिया के एक्टिविस्ट के साथ जो बातचीत की और उसके अंदर उन्होंने कहा जी कि इमरान खान साहब ने किसी एक कॉमन फ्रेंड जो बिज़नेसमैन है उनके ज़रिए पैगाम भिजवाया था आर्मी चीफ़ की तकर्री के लिए, लेकिन उन्होंने शुक्रिया के साथ वो इनकार कर दिया। उस हवाले से भी इमरान खान ने बड़ा दो टोक अंदाज में ये कहा कि वो बातचीत करेंगे तो सिर्फ उनके साथ करेंगे जो शहबाज शरीफ की डोरियां हिला रहे हैं या शहबाज शरीफ जिनके साथ डिग्गी में छुप कर बैठ कर मुलाकातें करने जाते हैं, तो हमारी बातचीत उन्हीं के साथ हो रही है, होगी। इस तरह से उन्होंने जुमले का इस्तेमाल किया और उन्होंने कहा जी कि वो किसी ऐसे शख्स से बात नहीं करना चाहते जो इस्टेब्लिशमेंट का बूट पॉलिश करता हो, जिसके इख्तियार में कुछ ना हो। तो ये उन्होंने इसमें भी इनडायरेक्टली और डायरेक्टली उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट के साथ अपनी इस लॉन्ग मार्च के शुरू होने के बाद जो मुज़ाकरात का सिलसिला शुरू हुआ है उसकी तस्दीक की है। फिर इसकी तस्दीक परवेज़ इलाही साहब जो चीफ़ मिनिस्टर हैं इस वक्त पंजाब के, उन्होंने भी की और उन्होंने इसमें सोशल मीडिया के ऊपर भी फिर उन्होंने ना सिर्फ पहले ये एक खिताब में बातचीत करते हुए कहा, बल्कि बाद में उन्होंने सोशल मीडिया पे तहरीरी तौर पे भी इसका इजहार किया और उन्होंने कहा कि हर लॉन्ग मार्च में, सिर्फ इस लॉन्ग मार्च में नहीं, इससे पहले भी जितने लॉन्ग मार्च हुए उस लॉन्ग मार्च के शुरू होते ही बैकडोर डिप्लोमेसी भी शुरू हो जाती है और इस दफ़ा भी लॉन्ग मार्च में बैकडोर डिप्लोमेसी जो है वो हो रही है। तो इसलिए इस बात की तो ये तस्दीक हो चुकी कि मुज़ाकरात इस वक्त शुरू हो चुके हैं। अभी ख्वाजा आसिफ ने सियालकोट में प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें उनका फोकस ज़्यादा आर्मी चीफ़ की तकर्री के ऊपर था और शहबाज शरीफ साहब ने भी जो सोशल मीडिया के यूट्यूबर्स और व्लॉगर्स जो हैं उनके साथ जो बातचीत की उसमें उन्होंने फोकस जो है इलेक्शन की बजाय आर्मी चीफ़ की तकर्री के ऊपर रखा हुआ था कि इस हवाले से उन्होंने पैगाम भेजा था। हमारी इतलात के मुताबिक इस वक्त जो इस्टेब्लिशमेंट के साथ बातचीत चल रही है वो दो नुकात के ऊपर है। एक नुकता जो इमरान खान साहब पब्लिकली बार बार जिसका इजहार कर रहे हैं कि इलेक्शन की तारीख दी जाए। दूसरा नुकता जो है वो आर्मी चीफ़ की तकर्री के हवाले से है और इस सिलसिले में इमरान खान साहब का मौक़िफ़ ये है कि किसी भी मुतनाज़ तकर्री से इदारे की साख जो है वो मज़ीद ख़राब होगी या इसके ऊपर बहुत से सवालिया निशान उठेंगे और उनका इशारा जो है वो जनरल आसिम मुनीर की तरफ है जो 27 नवंबर को रिटायर हो रहे हैं। इनकी रिटायरमेंट दीगर जर्नल्स के साथ ही होनी थी, लेकिन ये थोड़े ज़्यादा समझदार हैं और इन्होंने जो रैंक है वो 1 महीना बाद अपने कंधे पे सजाया। इसलिए कहा जाता है जी कि उनकी जो रिटायरमेंट है वो 27 नवंबर को है। नई तकर्री जो है 29 नवंबर से है। तो ये जो 2 दिन का गैप है, PMLN की और बिलखसूस नवाज़ शरीफ साहब की ये ख्वाहिश है, मरीम नवाज़ साहिबा की भी ख्वाहिश है कि आसिम मुनीर को आर्मी चीफ बनाया जाए, लेकिन ये 2 दिन का जो गैप है ये किस तरह से फिल होना है ये एक बड़ा मसला है और इसके ऊपर हम पहले भी बातचीत कर चुके हैं कि अगर एक ऐसे आर्मी चीफ़ की तकर्री की गई जिसका अपॉइंटमेंट और ये रिटायरमेंट के बाद अपॉइंटमेंट का जो नुक्ता है ये मुतनाज़ा हो गया, तो फिर जो एक इदारे की क्रेडिबिलिटी का मामला है, जो बैगेज है, जो इस वक्त लीडरशिप है, अगर वो अपनी मुद्दत मुकम्मल करके जाती है तो उस बैगेज को नई लीडरशिप शायद अपने कंधों पे ना उठाए और कोशिश करेगी कि इदारे की क्रेडिबिलिटी बहाल हो और दोबारा जो इदारे का वक़ार है उसको बहाल किया जाए और ऐसे मेयर्स लिए जाएँ, ऐसे इकदाम उठाए जाएँ कि उस सारे को
بحال کیا جائے۔ تو اس لیے یہ اس وقت جو ہے کہ زیر غور معاملہ ہے، اور عمران خان یہ چاہتے ہیں کہ جو ان کے بعد جو ٹاپ 3 ہیں، بے شک اگر جنرل فیض کو کنسیڈر نہیں کرنا چاہتے کہ پولیٹیکلی وہ اگر ڈسپیوٹیڈ ہے، نون لیگ یا پی ٹی ایم کو اعتراض ہے، تو عمران خان کے بھی وہ فیوریٹ نہیں ہیں، وہ بارہا اس بات کا اظہار کر چکے ہیں۔ تو اس کے بعد جو 3 جنرلز رہتے ہیں، جن میں سحر شمشاد ہیں، اظہر عباس ہیں، جنرل نعمان ہیں، تو ان کا یہ خیال ہے جی کہ آپ ان 3 میں سے جس کو بھی بنا دیں، یہ میرٹ کے اوپر جو ہے کہ ریفلیکشن ہوگی۔ اگر اس سے ہٹ کر کوشش یہ کی گئی جو ریٹائر ہو رہا ہے اس کو بنایا جائے تو یہ ایک نیا جو ہے پنڈورا باکس کھل جائے گا، تو اس سے گریز کیا جائے۔ انہوں نے اپنی رائے جو ہے وہ جو کنسرنز لوگ تھے اس مذاکرات کے لیے آئے تھے ان کو پہنچا دیا ہے۔ اب یہ معاملہ جو ہے کہ وہ پنڈی اور اسلام آباد اور لندن کے درمیان جو ہے وہ ڈسکشن ہو رہی ہیں، تو لیٹس سی اس کے اوپر کیا جو ہے کہ حتمی فیصلے ہوتے ہیں۔ عمران خان نے اپنے خطاب میں اس تاثر کو بھی جو یہ پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی کہ ڈی جی آئی ایس آئی کو جس انداز میں انہوں نے تنقید کا نشانہ بنایا، اور انڈیا کے میڈیا نے اس کے اوپر جس طرح خوشی کے شادیانے بجائیں اور بڑا چرچا ہو رہا تھا، تو انہوں نے اپنے خطاب میں انڈین میڈیا اور انڈیا کے لوگوں کو بھی مخاطب کیا آج، اور کہا کہ فوج بھی میری ہے، یہ ملک بھی میرا ہے، اور ہم جو تعمیری تنقید کرتے ہیں وہ فوج ادارے کی اصلاح کے لیے، ادارے کی فلاح کے لیے، اور اس کی جو ہے کہ ملک کو جو دفاع ہے اس کو مضبوط بنانے کے لیے کرتے ہیں، اور انڈیا کو اس پہ خوشی کے شادیانے نہیں بجانے چاہیے۔ ہم اپنی فوج یا اپنے اداروں کے خلاف جو ہے کوئی تصادم کی فضا نہیں بنائیں گے، نہ تصادم ہونے دیں گے، بلکہ ہم اپنے اداروں کو مضبوط بنائیں گے۔ تو یہ انڈیا کو بھی بڑا کلیئر میسج دیا کہ جو پاکستان کے اندر بھی بعض ایسے عناصر ہیں جن کی مسلسل پچھلے 6 مہینے سے کوشش ہے کہ پی ٹی آئی اور فوج کو آپس میں ایک ایسی فضا کریٹ کی جائے کہ ان کو آپس میں لڑوا دیا جائے، لیکن عمران خان اور پی ٹی آئی مسلسل یہ کوشش کر رہی ہے کہ وہ صورتحال پیدا نہ ہو۔ ڈی جی آئی ایس آئی سے غلط مشورہ دے کر پریس کانفرنس کروائی گئی، اور وہ ایک بے وقت کی راگنی تھی، اور وہ ایل ایڈوائز تھا، اس کے ریئیکشن بھی آیا، لیکن اس ریئیکشن کے بعد عمران خان نے وہ ڈیمیج کنٹرول بھی کیا، اور اس کو کوشش کی کہ معاملات کو اس نہج پہ تک نہ لے کے جایا جائے جو پوائنٹ آف نو ریٹرن کی طرف جائیں۔ تو اب اس صورتحال کے بعد جو اسلام آباد میں پی ڈی ایم کے حلقے ہیں، انہوں نے ایک بار پھر جو ہے کہ وہ خونی مارچ اور مختلف جو اصطلاحات یوز کر رہے تھے، اس کے بعد اب پھر ایک گورنر راج کی جو ہے بازگشت سنائی دینے لگ گئی ہے، اور بعض حلقوں کا خیال ہے جی کہ پنجاب میں گورنر راج لگایا جائے اور اس لانگ مارچ کو روکا جائے۔ بعض لوگوں کا یہ خیال ہے کہ چودھری پرویز الہی کو کنونس کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے تھرو اسٹیبلشمنٹ یا ان ایلیمنٹ میں کی جانب سے کہ جو اسٹیبلشمنٹ نون لیگ اور کاف لیگ کے قریب ہیں، کہ پرویز الہی صاحب کو کنونس کیا جائے کہ وہ ایسی کوئی ایڈوائز بھیج دیں کہ جس کے نتیجے میں گورنر راج لگایا جائے، اور کانسٹیٹیوشنلی اس کو جو ہے کہ لیجیٹمیٹ بھی کر لیا جائے، ریدر دین کہ وفاقی حکومت خود امپوز کرے اور پھر وہ چیلنج ہو۔ لیکن پرویز الہی صاحب کے اب تک کے جو بیانات ہیں، جو اب تک کا ان کا کنڈکٹ ہے، وہ یہی ظاہر کر رہا ہے کہ وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور گجرات میں ان کے استقبال کے لیے بھی بڑی بھرپور تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ تو دیکھتے ہیں کہ پرویز الہی صاحب گجرات میں پی ٹی آئی کے لانگ مارچ کا استقبال کرتے ہیں، یا اس سے پہلے ہی معاملات کو کسی نہج منطقی انجام تک پہنچا دیا جاتا ہے اور صورتحال کو الیکشن کی طرف لے کے جاتے ہیں۔ تو لیٹس سی اگلے 1-2 دنوں کے اندر جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی اس سے متعلق آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ فی الحال خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔